अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज का हमारा टॉपिक है माइटिका टैबलेट। आज हम बात करेंगे कि माइटिका टैबलेट क्या है और इसके क्या क्या इस्तेमाल हो सकते हैं। प्रेगनेंसी और डोज की बात करेंगे और लास्ट में हम इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करेंगे। माइटिका टैबलेट ये एक ल्यूकोट्रीन रिसेप्टर एंटेगोनिस्ट मेडिसिन है और ये टैबलेट और साशे दोनों फॉर्म्स में अवेलेबल है। जो टैबलेट है ये 3 तरह की होती है। एक होती है 4 मिलीग्राम और एक होती है 5 मिलीग्राम और एक होती है 10 मिलीग्राम। मार्केट में ज़्यादातर 10 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में ही अवेलेबल है और इनमें जो फार्मूला यूज़ हुआ है उसका नाम है मोंटेलोकास्ट सोडियम। ये था माइटिका टैबलेट और साशे का इंट्रोडक्शन। अब हम इनके यूजेस के बारे में बात करते हैं कि वो कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं जिनमें आप माइटिका टैबलेट या फिर साशे का यूज़ कर सकते हैं। माइटिका टैबलेट को आप एस्थमा में यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी शख्स को दमा है या फिर सांस की तंगी रहती है या फिर सांस में दुश्वारी पेश आती है तो फिर इस कंडीशन में आप माइटिका टैबलेट या फिर साशे का यूज़ कर सकते हैं। और माइटिका टैबलेट को आप एक्सरसाइज इंड्यूस्ड एस्थमा में भी यूज़ कर सकते हैं। एक्सरसाइज इंड्यूस्ड एस्थमा जो है ये भी दमा ही होता है। इसमें भी आपको सांस की तंगी ही रहती है, लेकिन ये कंडीशन तब होती है जब आप कोई एक्सरसाइज कर रहे हों या फिर आप कोई फ़िज़िकल एक्टिविटी कर रहे हों या फिर कोई भारी काम कर रहे हों, तो फिर उस दौरान ये कंडीशन आपको हो जाती है। इस कंडीशन में भी आप माइटिका टैबलेट या फिर साशे का यूज़ कर सकते हैं। और माइटिका टैबलेट को आप प्रोफिलैक्सिस ऑफ एस्थमा में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी शख्स को दमा होने का कोई ख़तरा है या फिर सांस की तंगी होने का कोई ख़तरा है तो फिर इस कंडीशन में भी आप माइटिका टैबलेट या फिर साशे का यूज़ कर सकते हैं। और माइटिका टैबलेट को आप सीजनल एलर्जिक राइनाइटिस में भी यूज़ कर सकते हैं। सीजनल एलर्जिक राइनाइटिस जो है ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें आपकी नोज़ में जो टिश्यूज़ होते हैं उनमें स्वेलिंग हो जाती है, जिसकी वजह से आपको खांसी रहने लगती है और आपको नज़ला ज़ुकाम होने लगता है और आपको छींकें आने लगती हैं। इस कंडीशन में भी आप माइटिका टैबलेट या फिर साशे का यूज़ कर सकते हैं। और माइटिका टैबलेट को आप पेरिनियल एलर्जिक राइनाइटिस में भी यूज़ कर सकते हैं। पेरिनियल एलर्जिक राइनाइटिस जो है ये भी आपकी नोज़ की ही एक कंडीशन है और इसमें भी यही होता है कि आपकी नोज़ में जो टिश्यूज़ होते हैं उनमें स्वेलिंग हो जाती है, जिसकी वजह से आपको नज़ला ज़ुकाम रहने लगता है और आपको खांसी आने लगती है और आपको बार बार छींकें आने लगती हैं। सिर्फ फ़र्क ये होता है कि ये जो सीज़नल एलर्जिक राइनाइटिस है ये किसी ख़ास मौसम में होता है। जब मौसम चेंज होता है तो फिर उस दौरान ये कंडीशन आपको हो जाती है, लेकिन ये जो पेरिनियल एलर्जिक राइनाइटिस है ये कंडीशन पूरा साल रहती है। इन दोनों कंडीशंस में आप माइटिका टैबलेट या फिर साशे का यूज़ कर सकते हैं। और माइटिका टैबलेट को आप ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके फेफड़ों में जो नालियां हैं जिनको हम कहते हैं ब्रोंकियल ट्यूब्स, उनमें अगर तंगी हो रही है या फिर उनमें खिंचाव पड़ रहा है या फिर किसी शख्स को निमोनिया है या फिर आपको ब्रोंकाइटिस है या फिर आपको बलगम वाली पुरानी खांसी है और उसकी वजह से आपके फेफड़ों में जो नालियां हैं उनमें तंगी आ रही है और आपको सांस की तंगी रहती है और आपके चेस्ट में दबाव पड़ता है या फिर उसमें खिंचाव पड़ता है, तो फिर इस कंडीशन में भी आप माइटिका टैबलेट या फिर साशे का यूज़ कर सकते हैं। और सेम इसी तरह आप इसको एक्सरसाइज इंड्यूस्ड ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर यही सारी कंडीशन आपको एक्सरसाइज करने के दौरान होती हैं या फिर कोई वज़नी काम करने के दौरान होती हैं तो फिर इस कंडीशन में भी आप माइटिका टैबलेट या फिर साशे का यूज़ कर सकते हैं। और माइटिका टैबलेट का एक अहम यूज़ ये भी है कि आप इसको एटोपिक डर्माटाइटिस में भी यूज़ कर सकते हैं। एटोपिक डर्माटाइटिस जो है ये आपकी स्किन की एक कंडीशन है और इसमें ये होता है कि आपकी स्किन में रेडनेस होने लगती है और उसमें इचिंग होने लगती है और आपकी स्किन के ऊपर रैशेस बन जाते हैं। इस कंडीशन में भी आप माइटिका टैबलेट या फिर साशे का यूज़ कर सकते हैं। और माइटिका टैबलेट को आप क्रोनिक हाइव्स में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन के ऊपर छपाकी है या फिर आपकी स्किन के ऊपर अर्टिकेरिया है तो फिर इस कंडीशन में भी आप माइटिका टैबलेट या फिर साशे का यूज़ कर सकते हैं।
اوورال اگر ہم بات کریں تو مائٹی کا ٹیبلٹ اور ساشے جو ہیں یہ آپ کی سانس کی ایک میڈیسن ہے۔ اگر آپ کو دمہ ہے یا پھر آپ کو سانس کی تنگی رہتی ہے یا پھر آپ کے سینے میں دباؤ پڑتا ہے یا اس میں کھچاؤ پڑتا ہے یا پھر آپ کے پھیپھڑوں میں جو نالیاں ہیں ان میں تنگی ہے یا پھر اگر کسی شخص کو نیمونیا ہو یا برونکائٹس ہو یا آپ کی چیسٹ میں انفیکشن ہو یا پھر آپ کو بلغم والی کھانسی آتی ہو اور پھر ان کنڈیشنز کی وجہ سے آپ کو سانس کی تنگی ہو جاتی ہو تو پھر ان کنڈیشنز میں آپ مائٹی کا ٹیبلٹ یا پھر ساشے کا یوز کر سکتے ہیں۔ یہ میڈیسن کیا کرتی ہے کہ آپ کے پھیپھڑوں میں جتنی بھی نالیاں ہیں اور آپ کی جو سانس کی نالی ہے، ایون آپ کی جو نوز ہوتی ہے، ان سب کی سویلنگ کو ختم کرتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کی سانس کی جو تنگی ہوتی ہے وہ بھی ٹھیک ہونے لگتی ہے۔ یہی تھے ان کے یوزز۔ اب ہم ان کی ڈوز کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ اگر آپ کی ایج 18 سال سے زیادہ ہے اور آپ اس کو دمے کے لیے یوز کرنا چاہ رہے ہیں تو پھر اس کیس میں آپ مائٹی کا 10 ملی گرام کی جو ایک ٹیبلٹ ہے دن میں ایک مرتبہ یوز کی جا سکتی ہے۔ اور اگر ہم بات کریں ایکسرسائز انڈیوسڈ ایستھما کی تو پھر اس کیس میں اس کی 10 ملی گرام کی جو ایک ٹیبلٹ ہے وہ ایکسرسائز کرنے سے 2 گھنٹے پہلے یوز کرنی ہوتی ہے۔ اور اگر ہم بات کریں بچوں کی تو بچوں میں اس ٹیبلٹ کو یوز نہیں کیا جاتا، لیکن پھر بھی اگر زیادہ ضرورت پڑے تو پھر اس کی 4 ملی گرام کی جو ایک ٹیبلٹ ہے دن میں ایک مرتبہ یوز کی جا سکتی ہے۔ اور اگر آپ کے بچے کی ایج 6 سال ہے یا پھر 6 سال سے بڑا ہے تو پھر اس کیس میں آپ اس کی 5 ملی گرام کی جو ایک ٹیبلٹ ہے دن میں ایک مرتبہ یوز کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کا بچہ 15 سال کا ہے یا پھر 15 سال سے بڑا ہے تو پھر آپ اس کو 10 ملی گرام کی جو ایک ٹیبلٹ ہے دن میں ایک مرتبہ یوز کروا سکتے ہیں۔ اور اگر ہم بات کریں ساشے کی تو ساشے کو یوز کیا جاتا ہے چھوٹے بچوں میں۔ اگر آپ کے بچے کی چیسٹ میں انفیکشن ہے یا پھر آپ کے بچے کو نیمونیا ہے یا پھر آپ کے بچے کو برونکیولائٹس ہے یا پھر آپ کے بچے کو سانس کی تنگی ہے تو پھر اس کیس میں اس کا ایک ساشے جو ہے دن میں ایک مرتبہ یوز کیا جا سکتا ہے۔ اور ساشے کو یوز کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ایک ساشے کو نیم گرم پانی کے ایک چمچ میں مکس کر کے بچے کو پلا دینا ہوتا ہے۔ اور یہ جو مائٹی کا ٹیبلٹ اور ساشے جو ہیں یہ دونوں رات کے ٹائم یوز کیے جاتے ہیں، دن کے ٹائم اس میڈیسن کو بہت کم دیا جاتا ہے۔ اور اگر ہم بات کریں پریگننسی کی تو پریگننسی میں یہ FDA کیٹیگری B میں فال کرتی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ میڈیسن پریگننسی میں یوز کی جا سکتی ہے مگر بہت زیادہ ضرورت پڑنے پر، ادروائز پریگننسی میں اس میڈیسن کو یوز نہیں کیا جاتا۔ اور بریسٹ فیڈنگ مدرز جو ہیں ان میں بھی اس میڈیسن کو یوز کیا جا سکتا ہے مگر ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ۔ یہی تھی ان کی ڈوز۔ اب ہم ان کے سائیڈ ایفیکٹس کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ اگر آپ مائٹی کا ٹیبلٹ یا پھر ساشے کا یوز کرتے ہیں تو آپ کو کیا کیا نقصانات ہو سکتے ہیں۔ مائٹی کا ٹیبلٹ یا پھر ساشے کو یوز کرنے سے آپ کو ہائپر سینسٹیویٹی ریئیکشن ہو سکتا ہے، یعنی کہ آپ کی اسکن کے اوپر ریشز یا پھر اس میں الرجی ہو سکتی ہے، اور آپ کو نوزیا یا پھر وامٹنگ ہو سکتی ہے، یعنی کہ آپ کو الٹی یا پھر متلی آنا شروع ہو سکتی ہے، اور آپ کو ڈائریا ہو سکتا ہے، یعنی کہ آپ کو لوز موشن آنا شروع ہو سکتے ہیں، اور آپ کو ڈیزینس ہو سکتی ہے، یعنی کہ تھوڑی بہت نیند آنا شروع ہو سکتی ہے، اور آپ کے سر میں درد ہو سکتی ہے، اور آپ کو ڈسپیپسیا ہو سکتا ہے، یعنی کہ آپ کو بد ہضمی ہو سکتی ہے، اور آپ کے دانتوں میں درد ہو سکتی ہے، اور آپ کو کھانسی آنا شروع ہو سکتی ہے۔ یہی تھے مائٹی کا ٹیبلٹ اور ساشے کے یوزز، ڈوزج اینڈ سائیڈ ایفیکٹس۔ آج کی ویڈیو کو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اینڈ بیل آئیکن کو پریس کریں۔